अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मुकालमे के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। मैं हूँ आपकी मेज़बान सादिया मसूद। और नाज़रीन, सबसे पहले हम ये बात करेंगे कि आने वाले वक्त में मुल्क की सियासत जो है इसमें तब्दीलियाँ नज़र आ रही हैं। अब ये तब्दीलियाँ जो है किस किस्म की होंगी, किस रुख जाएंगी, इस पर हम बात करेंगे। इसके अलावा हम बात करेंगे कि एहतसाब का अमल एक बार फिर से तेज़ी पकड़ रहा है, और अगर एहतसाब का अमल तेज़ी पकड़ता है तो बहुत सी शख्सियत के नाम भी सामने आएंगे। शख्सियत जो जितनी भी है उनके इर्द गिर्द घेरा जो है वो सख्त कर दिया जाएगा। अब ये बड़ी बड़ी तब्दीलियां कौन सी हो सकती हैं, किन की गिरफ्तारियां हो सकती हैं, इन पर हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर एंकर पर्सन जुल्फ़िकार राहत साहब। सादिया, ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि आने वाले चंद महीनों में पाकिस्तान की सियासत का पूरी तरह से नक्शा चेंज होने जा रहा है। नक्शा तब्दील इस तरह से होगा कि बड़ी बड़ी मछलियां आपको गिरफ्तार होती हुई नजर आएंगी, बड़े बड़े सियासतदान आपको जेलों में नजर आएंगे। एहतसाब का अमल जो है वो पहले से कई गुना ज्यादा तेज आपको मिलेगा। और जो लोग ये कहते हैं ना कि 2023 में हमें मुबारकबाद अभी से दे दें और हम प्राइम मिनिस्टर बन रहे हैं, ये मैं जेल के अंदर देख रहा हूँ। और बहुत सारे सियासतदान ऐसे हैं जो रवायती सियासतदान भी है, रवायती पार्टीज के लोग हैं, उनकी शक्लों पे एक्सपायरी डेट लिखी हुई मैं इसलिए नजर दे रहा हूँ, पॉलिटिकल एक्सपायरी, अल्लाह माफ करे, कोई जिंदगियों की मैं बात नहीं कर रहा, वो जिंदगी अल्लाह उनको लंबी दे, पॉलिटिकल एक्सपायरी तौर पे, तो वो मुझे जेलों के अंदर नजर आ रहे हैं। अगर आप सवाल करें कि कौन कौन लोग हो सकते हैं, जी बिल्कुल, तो मैं नाम भी बता सकता हूँ। सर बल्कि हमारे साथ शेयर करें नाम, ये तो ब्रेकिंग न्यूज हो जाएगी। देखें, मियां शहबाज शरीफ साहब बज़ाहिर समझ रहे हैं कि वो 2023 में प्राइम मिनिस्टर बन रहे हैं। कुछ और लोगों का ख्याल है कि मुस्लिम लीग नवाज का फलां साहब जो है वो प्राइम मिनिस्टर बन जाएंगे। पीपल्स पार्टी अपने तौर पे बिलावल साहब कहते हैं कि जो मेरी जेब में अमेरिकन चिट है और अमेरिका से हमें क्लियरेंस मिल गई है और पीपल्स पार्टी का प्राइम मिनिस्टर होगा, तो मेरी इतला ये है कि ऐसा बिल्कुल नहीं है। ठीक है, ये हजरात प्राइम मिनिस्टर हाउस तो शायद ना जाएं, लेकिन ये जेलों में जरूर जाएंगे। मामला सिर्फ ये है, डिले इस वजह से हो रहा है कि जो चेयरमैन नैब की तैनाती का इशू है, ठीक है, वो मेरा ख्याल है फाइनल होने की बात है। उसके बाद एहतसाब का एक रगड़ा इस मुल्क के अंदर ऐसा लगेगा कि जिसके नतीजे में आपको पाकिस्तान की सियासत और बहुत कुछ बदला हुआ नजर आएगा। तो सर, इसकी सूरत हाल जो है बहुत भयानक नहीं नजर आती, इसके नतीजे क्या हो सकते हैं? देखिए, सूरत हाल तो इस मुल्क में हमेशा ही भयानक रहती है। हमेशा ही ये सवाल रहता है और ये प्रेस रिलीज चलती रहती है, ये टिकर चलते रहते हैं कि पाकिस्तान एक नाजुक तरीन दौर से गुजर रहा है। जब से आपने और मैंने होश संभाली है और जब से हमने कुछ पढ़ना लिखना सीखा है, तब से हम यही टिकर देख रहे हैं। नवाज शरीफ साहब आए, पाकिस्तान नाजुक दौर से गुजर रहा है। जरदारी साहब आए, पाकिस्तान नाजुक दौर से गुजर रहा है। इमरान खान साहब आए, पाकिस्तान डिफॉल्ट करने की पोजीशन में था, मैंने आके बचा लिया। तो ये हर सियासतदान आके जैसे एहसान नहीं चढ़ाता इस कौम के ऊपर कि मैंने आके इस मुल्क को बचाया। हालांकि इस मुल्क ने इन सियासतदानों को सब कुछ दिया, इज्जत दी, पैसा दिया, शोहरत दी, सब कुछ दिया, और इन सियासतदानों ने इस मुल्क को रसवाई के सिवा कुछ नहीं दिया। ठीक है, आम आदमी को भूख, अफलास और गुर्बत के अलावा कुछ नहीं दिया। यानी ये अपने लिए तो एनआरओ करते हैं, अपने लिए तो ये सारी डीलें करते हैं, कॉम्प्रोमाइज करते हैं, लेकिन आम आदमी के लिए ना कोई एनआरओ है, ना उसके लिए कोई बात करने को तैयार है, ना आम आदमी को कोई रिलीफ देने को तैयार है। तो मैं ये समझता हूँ कि इन तमाम सियासतदान जो है एक टॉप लेवल पे एक एलीट क्लास है, एक एलीट क्लब है। उस क्लब का जो मेंबर बन जाता है वो अपने लिए सोचता है, आम आदमी के लिए नहीं सोचता। सर, 3 साल हो गए हैं, मौजूदा जो हुकूमत चल रही है ये डिलीवर कर नहीं पा रही, अपोजिशन आपको जेलों में नजर आ रही है, तो फिर आने वाले वक्त में सियासत जो है वो स्टैंड कहाँ कर रही है? मुझे तो लगता है कि जो मौजूदा सिस्टम है, पाकिस्तान की जो डीप स्टेट है, पाकिस्तान को चलाने वाले जो अदारे हैं, उनको रियलाइजेशन हो गई है कि पाकिस्तान का जो मौजूदा सिस्टम है, अदालती निज़ाम, पाकिस्तान का दूसरे अदारों का निज़ाम, ये तमाम का तमाम निज़ाम गल सड़ चुका है। मुझे तो निज़ाम की तब्दीली की कोई पेशीनगोई सामने आ रही है कि ऐसे लग रहा है कि कोई निज़ाम आने वाले दिनों में कोई तब्दीली की तरफ बात चल सकती है। ठीक है, अभी ये कहना बड़ा मुश्किल होगा कि वो कैसे होगा। आइन के अंदर तरमीम होगी, कोई कानून साजी नहीं होगी, सारी पार्टियां उस पर मुत्फिक हो जाएंगी,
صدارتی نظام ہوگا, کنٹرول سسٹم ہوگا, چائنا کا سسٹم ہوگا, ابھی یہ کچھ نہیں کہا جا سکتا. لیکن ایک بات طے ہے کہ یہ جمہوریت کا جو حسن ہے موجودہ, اس سے جان چھڑوا کے یا اس کو کم کرنے کا برل فیصلہ ہو چکا ہے. ٹھیک ہے, تو پاکستان کے آئین میں کیا تبدیلی ہو سکتی ہے؟ دیکھیں آئین کوئی آسمانی صحیفہ تو ہے نہیں. وقت کے ساتھ ساتھ بہت سارے قانون بنے, بہت ساری ترامیم ہوئی, بہت ساری چیزیں ایسی ہوئیں کہ وہ ایڈیشن ہوئی, اور وقت کے ساتھ ساتھ آپ کو جیسے باقی چیزیں اپڈیٹ کرنی پڑتی ہیں اسی طرح آپ کو قانون سازی بھی کرنی پڑتی ہے, اور آئین کے اندر امینڈمنٹس بھی لانا پڑتی ہیں, جیسے 17ویں ترمیم, 18ویں ترمیم, اور اس کے بعد اب نئی ترامیم کی بات ہو رہی ہے. تو یہ میرا خیال ہے وقت کے تقاضے کے مطابق چیزیں چینج کرنی پڑتی ہیں, اور ہر ملک کرتا ہے اور کرنی چاہیے بھی. مسئلہ صرف یہ ہے کہ کوئی آئین ایسا, کوئی قانون ایسا نہ بنے جو عوام کے, عام آدمی کے انٹرسٹ کے خلاف ہو, اور جو بن جائے پھر اس کی پراپر ایگزیکیوشن ہونی چاہیے. سر, احتساب کا عمل تو تیز ہو رہا ہے, پہلے بھی احتساب ہوتا رہا ہے اور اپوزیشن کو رگڑا لگتا رہا ہے, اب پھر احتساب کا عمل ہو رہا ہے, تو اس میں کوئی عام آدمی کا فائدہ بھی نظر آتا ہے؟ سننے میں تو یہ بھی آ رہا ہے, بہت سی خبریں موصول ہو رہی ہیں کہ مہنگائی ایک بار پھر سے بڑھ رہی ہے, پیٹرول کی قیمت جو ہے وہ بڑھائی جا رہی ہے. دیکھیں, یہ مہنگائی, پٹرول کی قیمت کا بڑھنا, ڈالر کا اوپر چلے جانا, پیسے کا نیچے آ جانا, یہ وہ حقائق ہیں. میرا خیال ہے کہ اس کو نہ آپ روک سکتے ہیں, نہ میں روک سکتا ہوں, نہ شاید حکمران روک سکیں. پاکستان کا جو ڈیفیسٹ ہے, جو پاکستان کا معاشی ایشو ہے, وہ اس قدر بڑھ چکا ہے کہ آپ کو اس کے لیے IMF کے پاس جانا پڑتا ہے, اس کے لیے ترلے لینے پڑتے ہیں, اور آپ کی معیشت جس طرح سے چل رہی ہے ترلے منتن سے, ان حالات کے اندر عام آدمی کو اس طرح ریلیف دینا مشکل ہے. اس لیے تو میں کہتا ہوں کہ موجودہ جو سسٹم ہے وہ ڈیلیور نہیں کر پا رہا. تو آپ کو سسٹم کو بہتر کرنا ہوگا. جس گھر کا سادیہ 50,000 روپے خرچہ ہو جائے اور اس کی آمدن 20,000 ہو, وہ گھر نہیں چل سکتا. تو یہ تو 24 کروڑ لوگوں کا ملک ہے, یہ ملک کیسے چل سکتا ہے؟ لہٰذا عام آدمی تو بات کرتا ہے, عوام بھی بات کرتی ہے کہ جی مہنگائی بہت ہو گئی ہے, لیکن سوال یہ ہے کہ یہاں عمران خان کی جگہ پہ آپ امریکی صدر کو لا کے بٹھا دیں, مہاتیر محمد کو لا کے بٹھا دیں, طیب اردگان کو لا کے بٹھا دیں. بالکل. تو میرا خیال ہے کہ یہ ملک اس طرح چل ہی نہیں سکے گا. یہ گورنیبل نہیں, میں سمجھتا ہوں کہ گورننس کے قابل ہی نہیں ملک رہ رہا. اس کے بیسکس چیزوں کے اندر بہت سارے پرابلمز ایسے آ گئے ہیں جس کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے, جیسے 18ویں ترمیم ہے, جیسے باقی فائنینشیل میں نے عرض کیا, جیسے NFC ایوارڈ ہے, بہت ساری چیزیں جن کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. جہاں تک بات آپ نے کی کہ عام آدمی کو کوئی فائدہ ہوگا, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جعلی قسم کا جو احتساب اس ملک میں چل رہا ہے, اس کو ختم کر کے اگر اصلی قسم کا احتساب ہوگا, جینون چوروں کو پکڑا جائے گا اور ان سے اربوں روپے برآمد کر کے خزانے میں ڈالا جائے گا, جو کہ کہا جا رہا ہے کہ ایسا ہونے جا رہا ہے, تو اس کے نتیجے میں میرا خیال ہے کہ بہتری آ سکتی ہے. اب تو صرف یہ ہوا کہ نیب نے بڑی بڑی بڑکیں, ہوائی فائرنگ کر کر کے کاروبار بھی تباہ کیا, بیوروکریسی بھی کام نہیں کر رہی, پورا ملک ایک ڈیڈ لاک کی کیفیت میں. تو یا تو آپ احتساب کریں یا نہ کریں. یہ جعلی قسم کا جو احتساب ہو رہا ہے کہ آپ لوگوں کو پکڑ بھی رہے ہیں اور ملزم وکٹری کا نشان بنا کے کہتے ہیں جی ہم سے ایک دہلا برآمد نہیں ہوا, تو اس طرح تو کچھ بھی نہیں ہوگا. یعنی ایک ملزم ہے, اس پہ کروڑوں روپے اسٹیٹ کے لگ جاتے ہیں اور برآمد ایک ٹکا نہیں ہوتا, تو اس طرح کے احتساب کا تو فائدہ کوئی نہیں. اب اطلاع یہ ہے کہ شاید آنے والے وقت میں کوئی ریئل جینون قسم کا احتساب اس ملک کے اندر ہو سکے. اس کے نتیجے میں میرا خیال ہے کہ اکراس دی بورڈ وہ احتساب ہونا چاہیے, سلیکٹڈ احتساب نہیں ہونا چاہیے. ایگزیکٹلی. ایسے بہت شکریہ پروگرام کا حصہ بننے کے لیے. آج کے لیے اتنا ہی, کل دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.